सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। एजाज अवान हमारे साथ हैं और हम एक बयानिए पर गुफ्तगू कर रहे हैं जो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के कुछ सियासतदान जिसको हवा दे रहे हैं, जिसको बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये आप बयानिया देखें, उसके बाद आप इंडियन प्रोपेगेंडा देखें, वेस्ट का प्रोपेगेंडा पाकिस्तान की फ़ौज के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, तो उसमें कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। तो मेरा सवाल ब्रेक पर जाने से पहले ये था एजाज अवान साहब से कि जो लोग इस तरह पाकिस्तान की फ़ौज के बारे में ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा उसमें ऐड कर देता हूँ और जनरल साहब, ताकि फिर आप ज़रा तफसील से जवाब दे सकेंगे। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान फ़ौज के बारे में जो अफ़गानिस्तान का पीस प्रोसेस है, पाकिस्तान की फ़ौज ने, पाकिस्तान की सिविल क़यादत ने बड़ी मेहनत से तालिबान को वो लेके आए अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए, और फिर अमेरिका को भी इस बात पर आमादा किया। और बार बार पाकिस्तान ये कहता है, आर्मी चीफ ये कहते हैं कि एक अफ़गान लेड पीस प्रोसेस ही इस खित्ते में अमन की ज़मानत दे सकता है, और पाकिस्तान कभी अपनी सरज़मीन को दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देगा। लेकिन जो मोहसिन दावड़ साहब कह रहे हैं, वाशिंगटन पोस्ट में जो उनके नाम से जो उनका कॉलम छपा है, जिसमें ये कह रहे हैं पाकिस्तान फ़ौज के बारे में कि दे आर ईगरली अवेटिंग द फाइनल US विड्रॉल फ्राम अफगानिस्तान विच अलाउ देम टू वेलकम द तालिबान बैक इनटू पावर। और वो ये कह रहे हैं कि हम ये डिमांड कर रहे हैं, वी डिमांड एन एंड टू द पाकिस्तान मिलिट्री सपोर्ट फॉर द टेररिस्ट हु आर नाउ रीग्रुपिंग अगेन। कि जी अगर फ़ौजी जब अमेरिकन विड्रॉल होगा तो पाकिस्तान के जो फ़ौज है वो इस बात का इंतज़ार कर रही है, तालिबान को रीग्रुप किया जाएगा, दोबारा उनको ज़िंदा किया जाएगा, और वो ऑलरेडी रीग्रुपिंग उनकी शुरू हो गई है। और हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज जो दहशतगर्द हैं उनकी सपोर्ट करना बंद करे, टेररिस्ट की सपोर्ट करना बंद करे। तो सवाल मेरा फिर यही है कि क्या ये जो लोग हैं इनको अगर हम ट्रेटर ना कहें तो क्या कहें, और क्या आर्टिकल 6 इनके ऊपर नहीं लगना चाहिए, भले इनका कोई भी स्टेटस हो? जनाब जनरल एजाज अवान साहब। सभी देखिए, बात यह है कि ये जो नैरेटिव है, पहले मैं इसी की बात कर रहा था कि अगर तालिबान मर गए होते तो 18 बरस तक रेजिस्ट कौन कर रहा था, उनको जिंदा करने की आज कौन बात कर रहा है कि इनको पाकिस्तान आर्मी जिंदा कर रही है? वो एक रियलिटी है, उन्होंने रेजिस्ट किया है, और आज खुद अमेरिका कह रहा है कि इस मामले का सियासी हल होगा, नेगोशिएटेड सेटलमेंट होगी, जंग इसका हल नहीं है। अगर जंग होती तो आज 18.5 बरस में अमेरिका और नेटो की जो सबसे अच्छे तरीके से इक्विप्ड फोर्सेस थी वो अफगानिस्तान पर हावी आ चुकी होती। ऐसा नहीं हो सका। इसको जनरल कियानी ने, अशफाक परवेज़ कियानी ने बहुत पहले, जब मैं सर्विस में था, एक वक्त बात करते हुए ये कहा था कि अमेरिका की इस वक्त वीकनेस है। उनकी बात हो रही थी एडमिरल मलन से। उन्होंने ये कहा था कि ये इस वक्त जो आप 3 बड़े काम कर रहे हैं ये इसको नाकामी की तरफ ले जाएंगे। एक, आप यहाँ के मज़हब और कल्चर के ख़िलाफ़ जंग कर रहे हैं। एक, आप यहाँ के जोग्राफियाई हकीकतों को इग्नोर कर रहे हैं। और तीसरा कि आप छोटे लोगों, कम तादाद लोगों की सज़ा पूरी अफ़गान नेशन को दे रहे हैं। तो अगर आप इस तरीके से ऑपरेट करेंगे तो आपको कामयाबी मिलनी मुमकिन नहीं है। तो आप रीजनल कुव्वतें जो हैं उनको हम आहंग करें और मिलकर इसका एक रीजनल नेगोशिएटेड सेटलमेंट का रास्ता तलाश करें। और बिल आखिर आज इतने अरसे के बाद खुद अमेरिका इस बात को मान रहा है कि ये नेगोशिएटेड सेटलमेंट होगा। अफगान तालिबान से बात करनी पड़ेगी, उनको वायलेंस में भी ताउन करना पड़ेगा कि वो वायलेंस में कमी लाएं, और फिर अफगान लेड, अफगान ओन्ड सोल्यूशन ही वे फॉरवर्ड है। आज सारी दुनिया यही कह रही है कि जो इस वक्त की इलेक्टेड गवर्नमेंट है, बहुत कम टर्न आउट होने के बावजूद, तकरीबन 19 लाख वोट डाला गया है, उसके बावजूद अशरफ गनी साहब को 52.37% की कामयाबी अफगान इलेक्शन कमीशन ने डिक्लेयर कर दी है और उनको लेजिटिमेट प्रेसिडेंट करार दे दिया है। अच्छी बात है, हो गया।
اب افغان بھی اس کو، طالبان بھی اس کو چیلنج نہیں کر رہے اور وہ بیٹھ کر ایک حل تلاش کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ اس میں اگر جس تعاون کو امریکہ سراہ رہا ہے، اس تعاون کو، پاکستان کے تعاون کو ہندوستان ہدف تنقید بنا رہا ہے، کیونکہ ہندوستان سمجھتا تھا کہ وہ چند ملین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر کے اس نے ان روڈز بنا دی ہیں اور پاکستان کے بارڈر کو الٹ دیا ہے، اور پاکستان کی آرمی کی توجہ اور مصروفیات صرف ایسٹرن بارڈر کی بجائے ویسٹرن بارڈر پر بھی مبذول کروا دی ہیں، اور پاکستان آرمی کو انہوں نے سٹریچ کر دیا ہے۔ اب اگر افغانستان میں سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے تو جتنی ہماری 1.5 لاکھ کے قریب آرمی ڈپلائیڈ ہے پاک افغان بارڈر اور ان آپریشن کے اوپر، اس سیکیورٹی کے نظام کے اوپر، اس بارڈر فینسنگ کے اوپر جو ہے، وہ ساری فوج پاکستان کو اویلیبل ہوگی ایسٹرن بارڈرز کے لیے، جو وہ نہیں چاہتے۔ اگر بارڈر کی فینسنگ ہو جاتی ہے تو انفلٹریشن بہت حد تک 80-85% تک ہم روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے افغانستان سے، جو انڈیا کرنا چاہتا ہے، NDS کرنا چاہتا ہے۔ اور اشرف غنی چاہتے ہیں کہ یہ جو ریزسٹنس فورسز ہیں جنہوں نے نیٹو فورسز کو اور امریکن لیڈ کولیشن کو ریزسٹ کیا ہے 18 سال، یہ ان کے سبسروینٹ بن جائیں اور الیکشن کے رزلٹ کو تسلیم کر کے ان کے ماتحت ہو جائیں۔ یہ ایک بڑا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہوگا، انٹرا افغان ڈائلاگ اس کی سب سے پیچیدہ صورتحال ہوگی، اور دوسرا اس کی ہوگا مشکل، جو فنڈنگ چاہیے افغان آرمی کو لاجسٹکس کے لیے، ان کو سسٹیننس کے لیے، ان کو تنخواہیں دینے کے لیے، ان کی گاڑیاں اور پیٹرول اور اس کے ایکسپینڈیچر کے لیے، وہ تقریباً $3.5 ارب سالانہ ہے۔ جب تک یہ دینے کا انتظام نہیں کیا جاتا تو یہ فورس ڈس انٹیگریٹ ہو جائے گی۔ اس لیے پاکستان آرمی امریکہ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے کہ مل بیٹھ کر اس مسئلے کا پولیٹیکل حل تلاش کیا جائے، اشرف غنی کے گورنمنٹ کو وہ تسلیم کر لیں اور ان کے ساتھ مل کر ایک لانگر لاسٹنگ سلوشن تلاش کیا جائے۔ اب اس کی جو ارریلیونس ہے انڈیا کی، اور اشرف غنی کو جو تھریٹ ہے کہ اگر یہ سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے تو کہیں 6 ماہ بعد یا 1 سال بعد نئے الیکشن کا مطالبہ نہ ہو جائے، اس ڈر سے وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی گارنٹیز انکارپوریٹ کر لی جائیں تاکہ ان کو پورا ٹرم گزارنے کا ایک موقع مل جائے۔ اچھا، اس خدشے کے پیش نظر وہ ہدف تنقید بنا رہے ہیں پاکستان آرمی کو، جو کہ پیورلی ایک نیگیٹو پروپیگنڈا ہے۔ اب کیا ان کے مقاصد ہو سکتے ہیں؟ عمومی طور پر تو جنرلی بات تو یہ سمجھ میں آ رہی ہے، جو آپ نے کہا کہ پاکستان کی فوج پر کرٹیسزم ہو رہا ہے، پاکستان کی فوج کے امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن پرٹیکولرلی جب ٹرمپ آنے والے ہیں انڈیا، اور یہ جو افغان پیس پروسیس ہے اس کے بارے میں کہ یہ ایک حتمی فیز میں چلا گیا ہے اور ایک ایگریمنٹ از ویری لائکلی، تو اس پرٹیکولر موقع پر پاکستان کی پارلیمنٹ کے ایک ممبر کے نام سے وہ بیانیہ انہوں نے چھاپا ہے واشنگٹن پوسٹ میں، اس کے امیڈیٹ آبجیکٹیوز کیا ہو سکتے ہیں؟ کیوں یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ میں وہی اسی بات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ یہ جو ابھی یہ آرٹیکل آیا ہے، اس میں وہ قوتیں جو اس پروسیس کو حتمی نتیجے کی طرف بڑھتے ہوئے روکنا چاہتی ہیں، کیونکہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ یہ وہ اچیو نہیں کر سکیں گے، کیونکہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے ارادہ کر دیا ہے کہ انہوں نے نکلنا ہے۔ اور جب آپ اپنے کارڈ شو کر دیتے ہیں کسی بھی کامبٹ میں کہ اب جو آکیوپیشن فورسز ہیں انہوں نے واپس جانے کا ارادہ کر لیا ہے، تو اس کا ریورسل بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اور جہاں 1,30,000 کولیشن فورسز ان کو سپریس نہیں کر سکیں، وہاں 13,000 امریکن اور تقریباً 12,000 کے قریب ٹوٹل ملا کے کانٹریکٹرز اور یہ 20 سے 22,000 آدمی یہ امن حاصل انفورس نہیں کر سکتے، یہ نیگوشیٹڈ ہی ہوگا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اپنے انتخابات جو نومبر میں مہم شروع ہونی ہے، اس سے پہلے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی قوم سے کیا گیا وعدہ پورا کریں اور یہاں سے نکل جائیں، اور ان کو کچھ عرصہ سسٹیننس کے لیے کچھ وہ فنڈنگ کرتے رہیں تاکہ افغانستان میں ڈیموکریسی اور ان کی آرمی جڑ پکڑ سکے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔